अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पाक सिंध 24 न्यूज़। इस वक्त हम मौजूद हैं कराची आर्ट काउंसिल में। राइटर हैं मोहम्मद अली नकवी साहब, जिन्होंने APS के शहीदों के नाम एक प्रोग्राम जानिसार के नाम से लिखा है, जिसको आज यहाँ पे कराची आर्ट काउंसिल में स्टेज पर जो है वो परफॉर्म करके बताया जाएगा कि किस तरह APS के शोहदा ने और उन शहीद बच्चों ने अपने जानों की कुर्बानी दी थी और अपनी जानें कुर्बान की थी। नाज़रीन, इस APS के शोहदा के हवाले से जो आज का प्रोग्राम है जानिसार, हमारे साथ चीफ गेस्ट ब्रिगेडियर करार हुसैन साहब मौजूद हैं। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया इस अहम टॉपिक के ऊपर बात करने का। ये इतना बड़ा सानहा हम क्या, मुसलमान ममालिक दीगर क्या, पूरी दुनिया के लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है कि क्या हम लोग अपने सियासी इख्तलाफात की वजह से छोटे छोटे बच्चों को शहीद कर देंगे। बच्चे सबके साझे होते हैं और ये एक ऐसा सानहा था जिसने पाकिस्तान का दूसरी दुनिया में इमेज बहुत ख़राब किया। इसके साथ साथ बच्चों के जो पेरेंट्स हैं उनको भी मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ कि इतना सदमा बर्दाश्त करने के बावजूद वो साबित कदम रहे। बच्चे तो शायद ज़िंदगी इतनी लिखवा के लाए थे और वो अल्लाह को प्यारे हो गए, लेकिन उसके बाद आपने देखा कि पाकिस्तान एक दूसरे तरीके से, नए तरीके से, नए वलवले से यूनाइट हुआ। मेरी अभी भी तमाम जो भी लोग सियासी इख्तलाफ की वजह से दहशतगर्दी में इन्वॉल्व हैं, उनसे यही गुजारिश है कि प्यार मोहब्बत से, डायलाग के ज़रिए से। इख्तलाफात हर जगह होते हैं, सगे भाइयों में भी होते हैं। इख्तलाफ होना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन इख्तलाफात को हल करने के लिए दहशतगर्दी का इस्तेमाल बुरी बात है। अल्लाह ताला उन तमाम पेरेंट्स को हिम्मत और हौसला दे, और जो लोग इस किस्म की गैर कानूनी कार्रवाइयों में मुलव्वस हैं, अल्लाह ताला उनको हदायत दे। बहुत शुक्रिया। من سعید طالبینیا هستم، دکتر سعید طالبینیا هستم، وابسته فرهنگی ایران و مسئول خانه فرهنگ جمهوری اسلامی ایران در کراچی. این برنامه‌ای که تدارک دیده شده در واقع کار ارزشمندیه، از این جهت که نشون میده که ماهیت تروریسمی رو باید به نسل جدید معرفی کرد. تروریسمی که دانش آموزان بیگناه، بچه های معصوم رو میاد به هیچ گناهی اینها رو میکشه. نسل جدید ما باید با ماهیت این کار زشت و در واقع تروریسم آشنا بشه تا به سوی اینها کشیده نشه، و باید تشکر کرد از هنرمندانی که این سوژه ارزشمند رو سراغش رفتن و درست شناختن و به تصویر دارن میکشن. इस वक्त हम मौजूद हैं आर्ट काउंसिल कराची में। मारूफ स्टेज आर्टिस्ट हमारे साथ मौजूद है। आइए APS के शोधा के हवाले से इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपने प्रोग्राम देखा, कैसा लगा और क्या मैसेज देना चाहेंगे APS के शोधा के हवाले से? बस ताज़ियत के लिए हम लोग ज़्यादा आए हैं। ज़ाहिर सी बात है, माओं के लाल उधर गए, गोदें ख़त्म हो गई, जो ये हुआ बहुत गलत हुआ। बस ताज़ियत के लिए आए हैं। बस अब क्या कर सकते हैं, अल्लाह इन लोगों को हिदायत दे, और जो कुछ हुआ बहरहाल गलत हुआ। बस इनकी दर्दी हमदर्दी में ज़ाहिर सी बात है हम शामिल हैं, दुख सुख में हम शामिल हैं, इसलिए आए हैं हम लोग। जी तो नाजरीन, APS के शोधा के हवाले से एक और आर्टिस्ट हमारे साथ मौजूद है, मायरा कोइन साहिबा। आइए इनसे बात करते हैं, उनका क्या कहना है। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, APS के जो शोधा हैं उस हवाले से और आपने जो ये प्रोग्राम देखा है, क्या कहना चाहेंगे? मैं यही कहना चाहूँगी कि इस तरह के प्रोग्राम होने चाहिए। इससे मोटिवेशन मिलती है, बच्चों को भी सीखने को मिलता है और वालिदैन को बहुत कुछ सीखने को मिलता है। और इस दिन की जो उस दिन हुआ था, उस दिन के हवाले से मतलब उस दिन की याद ताज़ा हो जाती है, और ऐसे जो वाक़यात होते हैं उसे हमें भुलाना नहीं चाहिए। तो उन वाक़यात को लेकर इस तरह के प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ करना चाहिए ताकि लोगों को, आवाम को अवेयरनेस मिले और बहुत कुछ सीखने को मिले। जो पाक सिंध न्यूज़ है हर जगह पहुंच जाते हैं कवरेज के लिए, और यहाँ भी सबसे पहले पहुँचे। तो ऑडियंस से कहना चाहती हूँ कि आप इनके चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा देखें। हर जगह ये लोग मौजूद होते हैं और इनकी कवरेज बेहतरीन है। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, हमारे साथ ह्यूमन राइट्स पाकिस्तान के चेयरमैन इसाक शेख साहब मौजूद हैं। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। अच्छा इसाक साहब, ये बताइएगा, आज आपने जो ये प्रोग्राम देखा जिसको मोहम्मद नकवी साहब ने यहाँ पे डायरेक्ट किया है, इस हवाले से क्या कहना चाहिए? मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आपके न्यूज़ चैनल का
جو اس طرح کے جو ملکی سالمیت کے لیے جو پروگرام ہوتے ہیں ان کی کوریج کرتے ہیں. یہ جو محمد علی نقوی اور ان کے ساتھیوں نے نیشنل پریس کلب کے فیاض آرامی فیاض بھائی اور دوسروں ساتھیوں نے جو ان کو پروگرام کو پروموٹ کرنے کے لیے ملکی سلامتی کے لیے پاک افواج کے شانہ بشانہ کھڑے رہنے کے لیے ایسا پروگرام کیا ہے جو میں سمجھ رہا ہوں یہ پروگرام ہمارا دفاع پاکستان کے طور پہ کام ہو رہا ہے. اور یہ اسی وقت پہ ہو رہا ہے جہاں پر ہمارے پورے پاکستان میں چند نااہل سیاستدان ہمارے پاکستان کی سلامتی کے خلاف بات کرتے ہیں, پاک آرمی کے خلاف بات کرتے ہیں, سیکورٹی اداروں کے خلاف بات کرتے ہیں. ان دنوں میں یہ پروگرام ہونا ایک بہت بڑی حیثیت کا پروگرام ہے اور تاریخی پروگرام ہے, اور ہیومن رائٹس پاکستان کی جانب سے ایسے پروگرام کے آرگنائزر کو ہم داد دیتے ہیں, خراج تحسین پیش کرتے ہیں. میں بابرہ اسماعیل, انجمن فلاح بہبود برائے خواتین کی چیئرپرسن. آج محمد علی نقوی کا یہ خوبصورت ڈرامہ دیکھنے کے لیے میں یہاں آئی ہوں اور مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے. یہ ہمیشہ بہت پیارا پروگرام آرگنائز کرتے ہیں محمد علی نقوی, کیونکہ یہ خود فنکار, ہدایت کار, رائٹر, پروڈیوسر, یہ ماشاءاللہ یہ سارے کام اس کو خود ہی خوش اسلوبی سے انجام دے لیتے ہیں. اور یہ آج جو آرٹس کونسل میں اوپن ایئر تھیٹر میں جو ڈرامہ پیش کرنے جا رہے ہیں محمد علی نقوی صاحب, ماشاءاللہ ان کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے, کیونکہ ایسے ڈرامے جو ہے وہ وقت کی ضرورت ہے کہ جہاں ہمارے ملک کے محافظین, سرحدوں کے محافظ اور نظریاتی سرحدوں کے محافظ اب ہمہ وقت جاگتے رہتے ہیں, اپنی جانیں قربان کرتے ہیں تاکہ ہم آرام اور سکون سے اپنے گھروں میں محفوظ زندگی گزاریں. تو ناظرین, ہم موجود تھے آرٹ کونسل آف کراچی میں جانثار پروگرام جس کو ڈائریکٹ کیا ہے محمد نقوی صاحب نے, اور یہاں پر آئے ہوئے مہمانوں کے تاثرات آپ نے سنے. مزید بھی اس طرح کے پروگرام ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. کیمرہ مین عرفان شیخ کے ساتھ فیصل شابرانی کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے پاک سندھ 24 نیوز.